सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा खान और मैं हूं पाकिस्तान। 9 मई पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दिन इंतशारी टोले का दिफाई तनसीबात पर हमला, शोहदा के मुजस्मों की बेहुरमती, कौम के दिल जख्मी, मुजरिम कब कैफरे किरदार को पहुंचेंगे, कौम अभी तक मुंतज़िर। आज 9 मई है, पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दिन। आज मेरा दिल अफसुर्दा है। अफसोस तो हो रहा है, जहाँ दुख है अफसोस है वहीं पर मुझे गुस्सा भी आ रहा है। और मेरे ख्याल में ये सिर्फ मेरी कैफियत नहीं है, ये हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी की कैफियत है। जब भी इस दिन का तसव्वुर करता है उसका लहू इसी तरह खोलता है कि कौन लोग थे वो जिन्होंने सिर्फ अपनी सियासत चमकाने के लिए वो घिनौनी हरकत कर डाली, जिसका दुश्मन भी तसव्वुर नहीं कर सकता। क्योंकि पाकिस्तान के दुश्मन को अच्छी तरह से पता है कि अर्ज़े पाक के मुहाफिज जाग रहे हैं। ऐसी किसी भी हरकत का ऐसा मुंह तोड़ जवाब मिलेगा कि सारी जिंदगी किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी नहीं रहेंगे। लेकिन फिर भी पाकिस्तान की दिफाई तनसीबात पर हमला हुआ, शोहदा की यादगारों और मुजस्मों की बेहुरमती की गई। ये घिनौनी हरकतें करने वाले सिर्फ इस वजह से ये सब कुछ कर गुजरे क्योंकि हमारे मुहाफिज, हमारी बहादुर अफवाज, हमारे सिक्योरिटी इदारे इसे सियासी एहतजाज समझकर नरमी दिखाते रहे। जो सरहदों पर सर्दी गर्मी से बेनियाज हमारी हिफाजत करते हैं, अपनी नींद सुकून चैन सब कुछ भुलाकर पहरा देते हैं, वो तो यही जानते हैं कि दुश्मन तो बाहर से हमला करता है। लेकिन उन्हें क्या खबर थी कि मुल्क के अंदर भी कुछ लोग दुश्मन के एजेंडे को पूरा करने के लिए सरगर्म हैं। बस यही वजह थी, सिक्योरिटी इदारों की नरमी थी, जिसका फ़ायदा उठाकर सियासत की आड़ लिए इंतशारी टोला अपनी ही फौज के खिलाफ अपने ही दिफा के लिए बनी जो तनसीबात है उन पर चढ़ दौड़ा। क्योंकि उनका मकसद एहतजाज करना हरगिज़ नहीं था। क्या उन्हें नहीं पता एहतजाज क्या होता है? एहतजाज के लिए रैलियां निकालते हैं, जलसे करते हैं, प्लेकार्ड उठाकर अपने मुतालिबात की मंजूरी के नारे लगाते हैं। यही होता है ना एहतजाज, या कुछ और होता है जिसकी हर मुल्क के आइन में आज़ादी भी होती है? यही होता है ना एहतजाज। हमारे मुल्क का आइन भी यकीनी तौर पर एहतजाज की आज़ादी देता है। लेकिन जब आप डंडे सोटे उठाकर, पेट्रोल बॉम्ब लेकर मार कुटाई करें, तोड़ फोड़ करें, जलाओ घेराव करें, तो फिर ये एहतजाज नहीं कहलाता। ये फितनाबाजी होती है, ये बगावत होती है, ये दुश्मन के एजेंडे की तकमील होती है, ये दहशतगर्दी तो हो सकती है, इसे एहतजाज हरगिज नहीं कहा जा सकता। और 9 मई को ये सब कुछ क्या पीटीआई कारकुनान ने बानी पाकिस्तान से मंसूब घर जिना हाउस पर हमला करके ना सिर्फ अपने मुंह पे कालक मली बल्कि दुनिया में भी पाकिस्तान की बदनामी का बायस बने। और ऐसे बेशर्म थे जिना हाउस पर हमला करने वाले, उन्हें जरा शर्म ना आई कि जिस कायद ने उन्हें आजादी लेकर दी, अंग्रेजों के हिंदुओं के चुंगल से आजाद करवाया, आजाद वतन का तोहफा दिया, ये एहसान फरामोश उसी कायद के घर पर हमलावर हो गए। वहां लूट मार भी की, जलाओ घिराई भी किया और बड़े धड़ल्ले से करते रहे। अब भले जितनी मर्जी सफाई देते फिरें, लेकिन इस इंतशार, लूट मार, बल्कि मैं तो दहशतगर्दी ही कहूंगी कि इनके काले करतूतों की एक तफसील वीडियो की शक्ल में मौजूद है, जो मुल्क की बेतौकीरी का जुर्म करके बड़े फखर से वीडियोस भी बनाते रहे, दुश्मन का माले गनीमत समझकर जिना हाउस में लूट मार भी करते रहे। पीटीआई 9 मई के वाकयात को अपने खिलाफ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करार देती है। क्या कहने हैं इनकी अप्रोच के कि जुर्म भी खुद किया और उसे भी अपने खिलाफ साजिश का रंग देने की कोशिश कर रहे हैं। मैं कहती हूँ कि जाग जाएं, झूठ का मंजन बेचना बंद कर दें। ये 21वीं सदी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर है। यहाँ झूठ बोलकर आप अवाम को बेवकूफ़ पागल नहीं बना सकते। इस इंतशारी टोले ने लाहौर में जिना हाउस को जलाने के अलावा कहाँ कहाँ दिफाई तनसीबात पर हमले किए, इन सब की डॉक्यूमेंट्री सबूत मौजूद है कि कहाँ कहाँ ये बुलवाई शोहदा की यादगारों की तौहीन करते रहे, शोहदा के मुजस्मों की तज़दीक करते हुए इन्हें जरा भी शर्म नहीं आई, जरा भी हया नहीं आई कि ये वतन के वो बेटे हैं जिन्होंने इन्हीं लोगों की जान, माल और आबरू की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर दी। लेकिन ये तो शख्सी मोहब्बत में अंधे हो गए थे, सियासत के लिए रियासत का वजूद मिटाने पर तुल गए थे और अपने इसी घिनौने कारनामों की वीडियोस भी बनाते रहे, धड़ल्ले के साथ, बेगैरती के साथ। क्योंकि इनकी अकल पर शायद उस दिन पर्दे पड़े हुए थे। अकल के अंधे अपनी ही बनाई हुई वीडियोस की वजह से कानून के शिकंजे में भी आ गए। मुजरिम तो मुजरिम होता है जो जुर्म करता है, उसके जुर्म की सज़ा उसे मिलकर ही रहती है और सज़ा के मिलने से ये मजलूम नहीं बन जाता, इसके अपने ही हाथों का किया धरा होता है। लेकिन अब यही पीटीआई और इसका सोशल मीडिया इन लूट मार, जलाओ घिराव करने वाले बुलवाइयों, फसादियों और दहशत गर्दों को मजलूम बना बना कर पेश कर
अच्छा आप देखें कि अंदाज़े सियासत अपनी जगह, लेकिन एक बात ये 9 मई वालों की बहुत ही बुरी है कि कभी भी अपनी गलती नहीं मानते। अब फिरदौस शमीम नकवी साहब का ज़रा क्लिप देखिएगा, फिर इस पर मैं ज़रा बात करती हूँ। चलाइएगा ज़रा प्रोड्यूसर साहब। हसन नियाज़ी किसको रिप्रेजेंट कर रहा था उस टाइम पे, सिर्फ इतना बता दें। क्या कर रहा था हसन नियाज़ी, क्या कर रहा था? आपको पता है कि वो क्या लहरा रहा था? यूनिफॉर्म लहरा रहा था हवा में। क्या लहरा रहा था? यूनिफॉर्म किसका? यूनिफॉर्म किसका लहरा रहा था? जाहिर बात है पीटीआई का तो नहीं था। नहीं तो जिसका भी था, तो नहीं लहरा रहा था ना वो। अगर पाकिस्तान में पुलिस का यूनिफॉर्म पहन के, फौज का यूनिफॉर्म पहन के जा सकते हैं तो यूनिफॉर्म लहराना कोई गुनाह है? सर आपका ये बहुत बड़ा बयान है, ये जो आज आप मेरे प्रोग्राम में बयान दे रहे हैं, ये आप बहुत बड़ी एक और गलती कह रहे हैं कि आप उस चीज का दिफा कर रहे हैं। आप 9 मई आप कह रहे हैं कि यूनिफॉर्म वो जो लहरा रहा था, मैंने सिर्फ हसन नियाज़ी की एग्जांपल दी है, बाकी पता नहीं क्या क्या कुछ वहां पे करते रहे आप। सुना आपने, ये मेरे ही प्रोग्राम का क्लिप है और ये 2-3 दिन पुरानी बात है। ये जो फिरदौस शमीम नकवी हैं, ये आप देख लें कि इसमें कोई शक नहीं कि नकवी साहब एक बड़े सीनियर सियासतदान हैं, मंजे हुए सियासतदान हैं, उम्र में बड़े हैं, लेकिन आप देख लें कि ये भी अंधाधुंध तकलीद में सब कुछ भुलाए बैठे हैं। वैसे बड़ी समझदारी की बातें करते हैं, दलील से बात करते हैं, लेकिन आपने गौर किया कि इस क्लिप में, इस प्रोग्राम में वो हसन नियाज़ी के संगीन जुर्म को कैसे बाकायदा डिफेंड कर रहे हैं। मतलब इसका यह है कि पीटीआई का आम कारकुन हो या फिर सीनियर से सीनियर मंजा हुआ सियासतदान हो, वो 9 मई को होने वाली गुंडागर्दी और दहशतगर्दी को जुर्म समझता ही नहीं है, या फिर समझने को कह लें कि तैयार ही नहीं है। क्यों? क्योंकि इनकी ट्रेनिंग ही ऐसी हुई है। जब कोई इनसे या इनके लीडर से इख्तिलाफ करता है तो फिर सोशल मीडिया पर ये हाथ धोकर उसके पीछे पड़ जाते हैं, गालम गलोच करते हैं, धमकियां देते हैं, तड़ियां लगाते हैं, गरीज हरकतें करते हैं, जो कुछ हो सकता है किरदार कुशी तक करते हैं ये लोग। उस सहाफ़ी की, सियासी रहनुमा की या आम आदमी के खिलाफ ये सोशल मीडिया पर कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं जो इनसे इख्तिलाफ करते हैं। और पीटीआई रहनुमा इसे कभी इजहारे आज़ादी की आप कह लें कि जैकेट पहनाकर दिफा करते हैं, कभी इसे अवामी शऊर का नाम देते हैं कि जी हम तो अपनी जो आज़ादी है उसका इजहार हम कर रहे हैं, आज़ादी के साथ आज़ादी इजहार राय हम कर रहे हैं। हालांकि दर हकीकत ये घटिया और गलीज सोच है। इसीलिए सानहा 9 मई हुआ। इसमें मज़ीद मैं बात करूंगी। नदीम कुरैशी भी मेरे प्रोग्राम में आए इसी हफ्ते, ज़रा वो क्या फरमा के गए, ज़रा वो भी सुन लें। मेरी जिंदगी के अफसुर्दा तरीन दिनों में से एक दिन 9 मई था। काश कभी भी हमारी जिंदगी में ना आए। लेकिन देखें शरीयत, कानून, अखलाकियात, इंसाफ ये मौका देता है कि प्रोब किया जाए किसने जुर्म किया, किसने नहीं किया। हसन नियाज़ी साहब ने कोई जुर्म किया या मैंने किया, कोई अभी भी सजा मिलनी चाहिए। दोबारा सुना दें, क्या कह रहे? कोई सुने, आपने कहा अगर कोई जुर्म किया, हसन नियाज़ी आपने यहीं दूध का दूध पानी का पानी कर दिया। आप कह रहे हैं अगर हसन नियाज़ी ने कुछ गलत किया है, यूनिफॉर्म उछाल रहे हैं, लहरा रहे हैं पाक फौज का, वो आप कहते हैं अगर गलत किया है। जी मैं गुजारिश आपसे कर रहा हूँ, मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, इसके बाद क्या रह गया? सही बात बताएं जी। सुना भी, अगर मगर से आगे नहीं जा रहे कि बाकायदा वीडियो सबूत मौजूद हैं, ऑडियो सबूत मौजूद है, और ये कहते हैं अगर उन्होंने कुछ किया है तो अगर। अच्छा 9 मई को पूरे पाकिस्तान में ये लोग कैसे आग लगाने की कोशिश करते रहे, ये नज़ारा पूरे पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया ने देखा कि कैसे एक सियासी जमात के झंडे उठाए लोगों ने जिलाओ घेराव किया, दिफाई तंजीबात पर चले गए, हमला आवर हो गए, चढ़ दौड़े, शोहदा की यादगारों मुजस्मों को उठा कर ये फेंकते रहे। पता नहीं कौन सा बुक्स था इनको शोहदा से जो ये निकालते रहे। लेकिन मजाल है कि पीटीआई रहनुमा इसे सानिहा तस्लीम कर ले, अपनी गलती तस्लीम कर ले, इसकी मजम्मत कर दे। नदीम कुरैशी, ये जो मैंने भी क्लिप चलाया मेरे प्रोग्राम में, पूरे प्रोग्राम में अगर मगर से आगे नहीं गए, लेकिन मुजम्मत का एक लफ्ज ज़बान पर नहीं लाए, माफ़ी तो फिर बड़े दूर की बात है। बकौल पीटीआई रहनुमा असद कैसर, आपने सुना होगा क्या कहा कि माफ़ी तो कभी उन्होंने अपने बाप से नहीं मांगी तो किसी और से क्या मांगेंगे। अब मैं ये समझती हूँ कि ये इनका कसूर नहीं है, इनके बानी चेयरमैन ने इनकी ट्रेनिंग ऐसी की है। मौसूफ को जेल में असीरी काट रहे हैं, मगर वहाँ से धमकियाँ लगा रहे हैं, नाम ले लेकर कौमी सलामती के इदारों को मुतनाज़ बनाने की बाकायदा कोशिश कर रहे हैं, और ऊपर से कहते हैं कि ये मेरी फ़ौज है। वाह क्या कहने, एक तरफ आप गालियाँ दें, धमकियाँ दें, तड़ियाँ लगाएं, और दूसरी तरफ अपना कह रहे हैं आप। ये क्या आपका दोहरा मेयार नहीं तो और क्या है? और असल में जो बानी चेयरमैन की सोच है, यही वाली सोच जो पूरी पार्टी में पाई जाती है, शायद उन्हें एहसास ही नहीं है कि 9 मई के दिन इन लोगों ने शोहदा की तज़दीक करके कितना बड़ा जुर्म किया, मुल्क की दिफा को कमज़ोर खोखला करने की बाकायदा साजिश की। ये तो तहकीकात हों तो कौम को पता चले कि सानिया 9 मई के पीछे इन लोगों का आखिर असल प्लान क्या था। लेकिन प्लान जो भी था उसने शोहदा के लवाहिकीन को दुखी ज़रूर कर दिया, कौम के दिल ज़ख्मी ज़रूर कर दिए। और नाज़रीन कुछ सानहे
इंसानी ज़िंदगी में अलमिया बन जाते हैं। और पाकिस्तानियों की बदकिस्मती कह लें कि ये रहबरों की बदौलत हमारी तारीख ही सानेहात से भरी पड़ी है। इन सानेहात के बारे में हमने सिर्फ पढ़ा है। 9 मई का सानिया तो अपनी आंखों से हम सब ने देखा है और इसे देखकर पता चला कि ज़ख्म क्यों इतनी तकलीफ देता है। 1971 में भी ऐसे नाम नहाद लीडर जो थे, उनकी कारस्तानियों की बदौलत दुश्मन ने खूब फ़ायदा उठाया। मैं ये समझती हूँ कि 9 मई करके आज भी शायद यही सब कुछ दोहराने की कोशिश की गई, लेकिन ये लोग भूल गए हैं कि ये 1971 नहीं है। पाकिस्तान एक एटमी रियासत है जिसकी मुहाफिज पाक फौज दुश्मन को नाको चने चबवाने का ढंग खूब अच्छी तरह से सीख चुकी है और इसे मतनाज़े बनाने का ख्वाब देखने वाले अपने दाम में खुद भी फंस जाएंगे और फंस चुके हैं। अवाम को बहुत अच्छी तरह से समझ आ गया है कि पहले इक़्तिदार से दूरी का गम था, फिर करप्शन और इंतशार फैलाने के मुकदमात बानी चेयरमैन के गले का फंदा बने, जिससे छुटकारा हासिल करने के लिए बाकायदा मनसूबाबंदी की गई, प्लानिंग की गई, जिसका नतीजा 9 मई की सूरत में निकला। आप सारे वाक़यात पे ज़रा नज़र डाल दें तो कड़ियों से कड़ियाँ आप मिलती चलती जाएंगी और आप जोड़ते चले जाएँ। अब ज़रा देखें कि 9 अप्रैल 2022 को क्या हुआ था जी। पीटीआई के सियासी मुखालिफिन ने आईनी तरीके से पीटीआई को इक़्तिदार से रुखसत किया। अच्छा, इसमें गलत क्या था? आईनी तरीक था, लेकिन बानी चेयरमैन चूंकि जमहूरी मिजाज से ज़रा हट के आदमी थे, इसलिए उन्होंने इस तब्दीली के खिलाफ क़यामत बर्पा करने का मंसूबा बना दिया। दानिशमंदी ये थी कि ऐवान में रहकर हालात का मुकाबला करते, खुद को जमहूरी साबित करते, मगर इंतशारी जहन ने कुछ और ही सोचा, या पता नहीं उनके इर्द गिर्द जो लोग थे उन्होंने उनको ये मशवरे दिए, उनकी अपनी सोच इतनी इंतशारी थी, इसलिए पहले अमरीकी साजिश का चूरन बेचते रहे। फिर इदारों की तरफ उंगलियां उठाना शुरू कर दी गई। मीर जाफर, मीर सादिक के लकब बांटने लगे। सोशल मीडिया पर गालम गलोच ब्रिगेड तो आपको पता है कि पहले बना चुके थे। फिर उसी ब्रिगेड ने इदारों के खिलाफ बाकायदा मुहिम तेज कर दी। अपनी कारकर्दगी का तो कोई जवाब मौसूफ के पास नहीं था, मगर 13 महीनों में पीटीआई के बानी ने फसाद और बगावत के बयानिए को ही आगे बढ़ाया, हत्ता कि 9 मई की तारीख आ गई और इस दिन पूरे पाकिस्तान में बानी चेयरमैन के पैरोकारों ने सिर्फ इसलिए आग लगा दी कि उनके लीडर को 60 अरब रुपए की करप्शन के इल्जाम में गिरफ्तार क्यों किया गया। दरअसल यही वो लावा था जिसे बानी चेयरमैन इक़्तिदार से निकलने के बाद मुसलसल सुलगाते रहे और फिर 9 मई को ये लावा फट गया। सितम देखिए कि उस वक्त भी अदालत के रूबरू बानी चेयरमैन ने मुजम्मत की और ना आज मुजम्मत पर राजी हैं। ये तो हमारी रियासत, इदारों का बड़ापन कह लें, आला ज़रफ़ी कह लें कि वो माफ़ी मांगने, इंतशारी सियासत से तौबा करने वालों के साथ फिर चलने को तैयार हैं कि इसको बड़ा ज़र्फ़ नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। मगर जो अब भी डिटाई नहीं छोड़ रहे, अपनी ज़िद हठधर्मी से पीछे हटने को तैयार नहीं है, उन्हें फिर सबक तो सिखाना चाहिए। वो बुलवाई जिन्होंने बानी पाकिस्तान के घर को जलाया, जिन्होंने दिफाई तंसीबात को नुकसान पहुंचाया, शोहदा के मुजस्मों यादगारों की बेहुरमती की, उन्हें सजा जरूर मिलनी चाहिए ताकि कल को किसी को भी ऐसी जुर्रत, ऐसी हिम्मत दोबारा ना हो, ताकि हम पूरी दुनिया को बता सकें कि मजीद ऐसे नहीं चलेगा। मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। सानिया 9 मई के हवाले से बात हो रही, तो सानिया 9 मई का एक मंजर इतना तकलीफ दे है कि शायद कभी भी ये मेरे जहन से नहीं निकल पाएगा। ये वाकया मर्दान का है जो 9 मई वाले दिन हुआ, जब एक बुलवाई कैप्टन कर्नल शेर खान के मुजस्मे को पहले उखाड़ता है, फिर उसे सर के ऊपर से लाकर पूरी कुव्वत से जमीन पर पटक देता है और ऐसे में उस मुजस्मे का जो सर है वो धड़ से अलग हो जाता है और एक दूसरा बुलवाई आगे बढ़ता है और इस मुजस्मे के सर को फुटबॉल बना लेता है। अफसोस, सद अफसोस, ये लोग शायद नहीं जानते कि ये मुजस्मा किसका है, इस मुजस्मे वाले शहीद का कारनामा क्या था। इसके लिए पाकिस्तानी कौम ही नहीं बल्कि हमारे अजली दुश्मन भारत के फौजियों के भी अच्छे जज्बात थे। ये बात 9 मई को बुलवा करने वाले जत्थे में किसी को भी शायद नहीं थी। वजह इसकी सिर्फ एक ही है कि इस सियासी जमात ने अपने कारकुनान की तरबियत, ट्रेनिंग ऐसे की है कि उनके लिए लीडर की शख्सियत सबसे बढ़कर है, रियासत से भी आगे है। इसीलिए ये सानिया हुआ, इसीलिए ये दिन हुआ। सानिया 9 मई की याद में जहाँ पूरी कौम अफसुर्दा है, वहाँ शोहदा के लवाहिकीन का गम और ज़्यादा है। उनके दिल तो यही सोच कर जल रहे हैं कि जिस कौम की खातिर उनके प्यारों ने अपनी सबसे प्यारी चीज़ यानी जान ही कुर्बान कर दी, कहते हैं ना जान है तो जहान है, जान ही कुर्बान कर दी, वहाँ सिर्फ इक़्तिदार की खातिर कह लें, सियासत की खातिर कह लें, इन शोहदा की तौहीन और तज़हीक की गई
اور ان کو دکھ اس بات کا بھی ہے کہ یہ مذموم حرکتیں کرنے والوں کو 1 سال بعد بھی کوئی سزا نہیں دی جا سکی. اس سب پہ بات کرنے کے لیے میرے ساتھ معزز مہمان موجود ہیں. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود خان صاحب اسلام آباد اسٹوڈیوز میں، بہت شکریہ سر جوائن کرنے کے لیے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد جنجوعہ صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. اور ہمارے ساتھ ایک بہت پیارے مہمان موجود ہیں، بدر الدین صاحب ہیں، یہ والد ہیں شہید کیپٹن احمد بدر کے. سر آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے آج کے دن ہمارے لیے وقت نکالا. آپ سب کی اجازت سے میرے خیال سے میں بدر الدین صاحب سے شروع کرتی ہوں جو کہ کیپٹن احمد بدر شہید کے والد ہیں. سر سب سے پہلے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ شہادت آپ کے بیٹے کی ہوئی، وہ ذرا جذبات آپ بتائیے گا کہ جب آپ کو اطلاع ملی کہ آپ کے بیٹے نے جام شہادت نوش کیا ہے، وہ شہید ہو گئے ہیں، کیا جذبات تھے اس وقت جب آپ کو یہ خبر ملی؟ میرے بیٹے کی شہادت کھاڑی کیمپ میں میر علی نارتھ وزیرستان ایجنسی میں ہوئی ہے. 16 مارچ 24 کو صبح سویرے تقریباً 6:05 پہ جو کچھ مجھے اطلاعات ملی ہیں، وہاں پہ دہشت گردوں نے ایک گاڑی امنیشن سے بھری ہوئی آ کے سڑک پہ بلاسٹ کی ہے، جس کی وجہ سے قلعے کی باہر کی دیواریں اور اندر مکانوں کی دیواریں اور چھتیں گری ہیں. اس جگہ پہ میرا بچہ بھی موجود تھا اور وہ اپنے کمرے میں، اس کو تھوڑی بہت ضربیں آئی ہیں، لیکن اس نے دہشت گردوں سے لڑنے کا فیصلہ کیا ہے اور اپنے NCB کے ساتھ اس نے اپنا ویپن اٹھا کے ان کے ساتھ مقابلہ شروع کر دیا ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنا پورا منصوبہ جو شاید بہت بڑا ہوگا وہ مکمل نہیں کر سکے، وہاں پہ انگیج ہو گئے اور اس کی وجہ سے بہت سارے جوانوں اور فوجی مفادات کی بچت ہو گئی ہے. مجھے اپنے بیٹے کی اس دلیری پہ فخر ہے. صرف آپ کو نہیں، ہم سب کو، تمام شہداء کی دلیری پر، بہادری پر، آپ کے بیٹے کی دلیری پر، بہادری پر فخر ہے. شہید کی کوئی ایسی بات جو آپ کو بہت یاد آتی ہو؟ اس کے بعد میں 9 مئی کے حوالے سے بھی آپ کے جذبات جاننا چاہوں گی اور باقی مہمانوں کو بھی شامل گفتگو کروں گی. سب سے پہلے شہید کیپٹن احمد بدر کی کوئی ایسی بات جو آپ کو بہت یاد آتی ہو؟ اکلوتے بیٹے کی بہت بات تو اس کا پیار ہی ہے جو ہر وقت یاد آتا ہے. ایک سمپل نفیس بچہ، اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت اچھی عادتیں دی تھیں اور کوئی بری عادت اس میں نے زندگی میں نہیں دیکھی ہے. بہت ملنسار، بہت مؤدب، خدمتگار اور عقل والا بچہ تھا. اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی پناہ میں لے لیا ہے اور ہمارے لیے یہ بہت باعث عزت ہے. بالکل بالکل. میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی بریگیڈیئر مسعود صاحب، پھر راشد صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. بریگیڈیئر صاحب، آپ نے دیکھا کہ یہ ایک شہید کے والد ہیں ہمارے سامنے. میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں کیا کہوں. آج 9 مئی کا دن ہے اور 9 مئی 1 سال پہلے جو ہوا، شہداء کے مجسموں کے ساتھ جو ہوتا رہا، جس طرح کہ میں نے ابھی یہ واقعہ کوٹ کیا کہ سب سے افسوسناک واقعہ مجھے میری نظروں سے گزرا، اور بھی اس طرح کے بہت سے واقعات اس دن ہوتے رہے کہ آپ دیکھیں کہ ایک شہید ہیں جن کا احسان ہے ہمارے اوپر، اور ان کے مجسمے کو اکھاڑا، پھر سر کو الگ کر دیا گیا. پھر سر کو، میں وہ لفظ بھی نہیں بولنا چاہتی کہ جس طرح وہ اس کو، کیا جذبات ہیں آپ کے؟ میرے پاس، میں سوال نہیں پوچھ پا رہی آج. آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ دیکھیں جہاں شہداء کے آپ دیکھیں ان کے لواحقین سے پوچھیں جو ان کے پیاروں نے قربانی دی پاکستان کی خاطر، پاکستانی قوم کی خاطر، اور ان کے ساتھ جو ڈس ریسپیکٹ انہوں نے شو کی ہے، جس طرح آپ نے بات کی کیپٹن شیر خان کی، کیا جا کے ان کے لواحقین سے پوچھیں. کیپٹن اس کے بعد حوالدار للک جان کے لواحقین سے پوچھیں وہ کیا سوچتے ہیں. اور جس طریقے سے ابھی کرنل بدر نے ایکسپلین کیا ہے، اور دیکھیں جن کا اکلوتا بیٹا تھا، اب 23 سال کے بعد یہ لڑکا پیدا ہوا اور 22 سال اس کی عمر تھی اور وطن کے لیے اس نے قربانی دی. تو لواحقین جو ہیں شہداء کی، وہ یہ پوچھتے ہیں کہ بھائی یہ ہمارے پیاروں نے قربانی دی تھی، کیا اس دن کے لیے دی تھی کہ آپ ہمارے جو یادگاریں ہیں شہداء کی ان کو ڈس ریسپیکٹ کریں یا ان کو ڈسمینٹل کریں، جس طریقے کیپٹن شیر خان کی انہوں نے اس کے ساتھ کی ہے. اور یہ دیکھیں کہ ایک ایسی سچویشن پاکستان میں کریٹ ہوئی آفٹر 76 ایئرز 90 کہ پاکستان میں پہلی دفعہ افواج پاکستان کے اداروں پہ حملہ ہوا، انسٹالیشنز پہ حملہ، اباؤٹ 79 انسٹالیشنز پہ حملہ ہوا، پاکستان کی آرمی کے نشانات پہ حملہ ہوا، ایئر جو باقی سروسز کے اس پہ بھی ہوا. اور دیکھیں کہ اس سے یہ میسیج جو تھا جو ہمارے دشمن چاہتے تھے
इंडियन जो हमने मीडिया में देखा है कि जो उनके जनरल ऑफिसर्स थे, उनका ये कहना था पाकिस्तान को अगर कमज़ोर करना है तो हमें सोशल मीडिया को इस्तेमाल करना होगा और एक ब्रेन वॉशिंग या एक ओपिनियन बनाना होगा फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर में, जिसमें आर्मी को, पाकिस्तान आर्मी को टारगेट किया जाए। तो वो यही एक्चुअल इस तरह मतलब वो होना शुरू हो गया फिर? जी, वो होना शुरू हुआ। और फिर देखें कि इंटरनेशनली जो हमने मैसेज दिया कि पाकिस्तान में इस एक्ट से पाकिस्तान आर्मी की साख को नुकसान पहुंचा, पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुंचा, और जो इंटरनेशनली ये बताया गया कि पाकिस्तान में एक सिविल वार है, एक म्यूटनी हुई है, बगावत हुई है, और देखें कि उससे हमारी जो सिक्योरिटी है और सॉवरेनिटी है इससे डैमेज हुई। और अनफॉर्चुनेटली इसके बावजूद देखें कि ऐसा कुछ हुआ, शोहदा के साथ हुआ और इंटरनेशनली हमें उन्होंने डैमेज किया, लेकिन इसके बावजूद भी है अनफॉर्चुनेटली अभी तक सज़ा और जजा वाला फ़ैसला नहीं हो सका है। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। जब हम कोर्ट करते हैं वाशिंगटन में कैपिटल हिल में जो हुआ, तो उन्होंने 1033 लोगों को पकड़ा था, तो उसमें से 1845 को ऑलरेडी पनिशमेंट दी है और मैक्सिमम इज 18 ईयर्स, द मिनिमम इज 10 ईयर्स। लंदन राइट्स हुए 2011 में, उसमें उन्होंने 3000 लोगों को कन्विक्ट किया, और उसमें कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने फेसबुक को यूज़ किया टू इंसाइट वायलेंस, उकसाने के लिए, उनको 4 साल की सज़ा दी। पेरिस में जो वायलेंस हुआ लास्ट ईयर में, तो उसमें उन्होंने 700 लोगों को कन्विक्ट किया और उसमें हैवी पनिशमेंट्स थी। अब पाकिस्तान में ये देखें, आर्मी ने अपना किरदार तो अदा किया एज ए सेल्फ अकाउंटिंग इंस्टीट्यूशन, जब हमने अपना विदिन 15 डेज हमने 1 लेफ्टिनेंट जनरल, 3 मेजर जनरल्स एंड 7 ब्रिगेडियर्स को पनिशमेंट दी। हमने अपना काम तो किया, लेकिन बाकी जो केसेस थे सिविल, अभी जिस तरह सुप्रीम कोर्ट में जाके केसेस फंसे हुए हैं, स्टे ऑर्डर है, देखिए इतना डिले हुआ, और उससे ये है कि 1 साल गुजर गया और इसकी तवालत हो गई, जिससे एक इम्पैक्ट था वो ख़त्म होता जा रहा है। जी मैं ब्रिगेड साहब आपकी तरफ आती हूँ। जिंजुआ साहब, आपने ब्रिगेडियर मसूद साहब को भी सुना और बदरुद्दीन साहब जो कि शहीद कैप्टन अहमद बदर के वालिद हैं। ब्रिगेडियर साहब, आप आज के दिन क्या जज्बात रखते हैं? जो कुछ 9 मई को होता रहा, आज 1 साल मुकम्मल हो गया, उन लोगों को सजाएं भी नहीं मिली, और सबसे बढ़कर ये कि चले बाद में आपको एहसास हो जाता है, शर्मिंदगी हो जाती कि हमने क्या किया या हमसे क्या हो गया। अब भी शर्मिंदगी नहीं है। मैंने प्रोग्राम के पहले हिस्से में क्लिप्स चलाए कि मेरे प्रोग्राम में जो पीटीआई के लोग आते रहे हैं और वो बड़ी डिटाई के साथ कहते रहे कि क्या कर रहा था हसन नियाज़ी, अगर यूनिफॉर्म को लहरा रहा था तो, अगर ये हो रहा था तो क्या हो रहा था, अगर मगर से आगे नहीं जा रहे, डिटाई के साथ डटे हुए कि हाँ इन्होंने जो किया वो सही किया। क्या कहेंगे आप, क्या जज्बात हैं आपके? देखें, ये तफसीलात तो सबको मालूम है, उस पर काफ़ी बात हो चुकी है। मैं तो उस फिनोमेना की तरफ जाऊंगा, मुहर्रकात की तरफ जाऊंगा, जिसकी वजह से ऐसे इंसिडेंट्स होते हैं और ऐसी कल्ट वर्शिप पैदा होती है। देखें, ये कल्ट वर्शिप बहुत ख़तरनाक फिनोमेना है, और ये आपने 1923 में देखा जब बेनितो मुसोलिनी ने ये रोम पे मार्च कर दिया था, और उसके साथ उसके एक्टिविस्ट थे, और वो सियासी जरिए से आया, मगर उसके बाद एक कल्ट और फाशिस्ट जो उसका पूरा फॉलोअरशिप बन गया, जिसने ये नहीं देखा कि क्या इटली के मुफाद में है या नहीं, वो सिर्फ लीडर का मुफाद देखते थे। इसी तरह बड़ा मशहूर वो बियर हॉल पुट्श था, वो भी 1923 में हुआ, जर्मनी में हुआ, और फिर आपने देखा कि 10 साल बाद 1933 में वो इलेक्शन लड़ के हिटलर पावर में आ गया, और उसने एक ऐसी कल्ट फॉलोइंग बना दी जिससे अच्छे खासे सेन लोगों का जहन भी माऊफ हो गया। अब हम अमेरिका में, आपने जॉनस्टाउन मैसेकर सुना होगा, वहाँ पे उन्होंने अपने कल्ट लीडर की पैरवी में इज्तिमाई खुदकशी कर ली थी। तो ये एक बहुत ख़तरनाक फिनोमेना है, और पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ 60% आबादी 20 से 29 साल की कोहोर्ट में है, वो फ्रस्ट्रेटेड है, पूरली एजुकेटेड है, जॉबलेस है, बजाय इसके कि उसको किसी मुस्बत और तामीरी काम में लगाना और उनको सही तरीके से तालीम देना, जॉब्स देना, अगर उनको खाली नारों पे लगा दिया जाए, नफ़रत के पीछे लगा दिया जाए और अटेंशन डाइवर्ट करके अपने आप को एक मसीहा पेश किया जाए, तो ये एक बहुत मनफी और ख़तरनाक रवैया है, क्योंकि वो जो एंगर होता है वो उसका जो कैथारसिस है वो इधर हो जाता है दूसरे लोगों की तरफ, और जितना रैशनल आर्गूमेंट किया जाए वो
ذہن سے وہ چیز جاتی نہیں ہے. سو آپ نے دیکھا کہ یہ 9 مئی کو جو ایک پڑھا لکھا طبقہ نکلا، اس کی کچھ خواتین تھی جو بڑے اچھے خاندان سے تھیں، مگر انہوں نے جس قسم کی یہ ایک کلٹ کی پیروی میں وائلنس کو اپنایا، تو یہ عام ذہن اس کو ماننے سے وہ آری ہے. اب یہ کیوں کلٹ ورشپ ہوتی ہے؟ یہ ان معاشروں میں ہوتی ہے جہاں تعلیم اور اچھی تعلیم کا فقدان ہو، جہاں فرسٹریشن ہو، اور جہاں پہ سوری میں بگڑ صاحب آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. آپ نے یہ بڑا ایک اہم نقطہ اٹھایا ہے، لیکن سوری ٹو سے یہ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں، جس جماعت کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ ان سے زیادہ پڑھا لکھا کوئی نہیں ہے، یہ بہت پڑھے لکھے ہیں، یہ عام لوگوں سے زیادہ شعور رکھتے ہیں، بلکہ کہتے ہیں کہ ہم تو وہ جانتے ہیں جو عام قوم ہے پوری، یا عام لوگ ان کو جو لگتے ہیں قوم کے جو عام لوگ ہیں وہ نہیں جانتے، ان کو لگتا ہے کہ یہ ان سے زیادہ جانتے ہیں. یہ دیکھیں جو ٹرمپ کے فالوورز تھے جنہوں نے کیپٹل ہل پہ حملہ کر دیا تھا، وہ بھی بہت کچھ جانتے تھے. یہ لوگ بھی کلیم کرتے ہیں کہ بہت کچھ جانتے ہیں، مگر یہ تو انہوں نے اپنے ایکٹ سے، اپنے عمل سے ثابت کیا ہے کہ ان کو کچھ نہیں پتا، اور جو انہوں نے کیا ہے اب اس کی سزا بھگتنے کا وقت ہے. اور یہ ہمیں اپنے معاشرے میں اگر جزا اور سزا کا نظام ہم نکال دیں گے تو پھر تو وہ معاشرہ ایک ریوڑ بن جاتا ہے، وہ ایک انارکی کی طرف، انتشار کی طرف چلا جاتا ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ املاک جلائیں، شہیدوں کی مزار کی وہ اس کی ناقدری کریں، اس کی تکریم کا خیال نہ کریں، اور یہ ایکسپیکٹ کریں کہ اسٹیٹ پھر آپ کو مولی کوڈل بھی کرے گی. ایسا کہیں نہیں ہوتا، کسی مہذب ملک میں نہیں ہوتا، اور نہ ہی ان کو توقع کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. بریگیڈیئر مسعود صاحب آپ کی طرف آنے سے پہلے میں دوبارہ ذرا بدرالدین صاحب کی طرف. صاحب 9 مئی کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، تو جب شہداء کی یادگاروں کو، مجسموں کی جو بے حرمتی کی گئی، آپ نے بھی وہ تمام مناظر دیکھے ہوں گے، آپ چونکہ خود ایک شہید کے والد ہیں، تو کیا جذبات ہیں آپ کے؟ کیسے دیکھتے ہیں آپ شہید کے والد کے طور پر؟ کیونکہ ہم لوگوں کو اتنی تکلیف ہوتی رہی، تو جن کے بیٹوں نے، جو بیٹے اپنی جان قربان کر گئے اس وطن عزیز کے لیے، ان والدین کے جذبات مجھے لگتا ہے کہ شاید ہم سے زیادہ ہوں گے جب اس دن یہ سب کچھ ہوتا رہا. جن بھی لوگوں نے شہداء کی بے حرمتی کی اور ان کے مجسموں کو ٹھوکریں ماری، وہ دین اسلام کی تعلیم سے ناواقف ہیں، اپنے ملک کی عظمتوں سے وہ ناواقف ہیں، اور وہ جنگ بدر کے شہیدوں سے لے کر آج تک شہیدوں کا درجہ نہیں سمجھ سکے ہیں. یہ فیصلہ وہ خود ہی بہتر کر سکتے ہیں کہ انہوں نے اچھا کیا یا برا کیا. لوگ تو دشمنوں کا جنازہ بھی پڑھتے ہیں کہ وہ چونکہ وہ ختم ہو چکے ہوتے ہیں، اور پھر شہید تو وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نام پہ اور اپنے ملک کی عظمت کے نام پہ اپنی جان دے کے جاتے ہیں. ان کے ساتھ ایسا رویہ جو ہے وہ نہ اسلامی لحاظ سے جائز ہے اور نہ دنیاوی لحاظ سے جائز ہے. بڑی بات آپ نے کی. تو بدرالدین صاحب ایک اور سوال آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے 9 مئی پہ یہ سب کچھ کیا، وہ تو آج بھی شرمندہ نہیں اپنے کیے پہ، اب بھی معافی انہوں نے نہیں مانگی بلکہ احتجاج پر آمادہ ہیں. کیا پیغام ہے بطور شہداء کے وارث کے طور پہ آپ کا؟ اس کا جواب وہ خود ہی دے سکتے ہیں. میں بطور مسلم، بطور ایک سولجر اور بطور ایک پاکستانی اس قسم کے رویے کو پسند نہیں کرتا. بریگیڈیئر مسعود صاحب بڑی انہوں نے گہری بات کی، کیا کہیں گے؟ مطلب کرنے والوں کو ابھی تک شرمندگی نہیں ہوئی، کرنے والوں کو ابھی تک احساس نہیں ہوا، مطلب اتنے باضد ہو گئے، اتنے ضدی ہو گئے، ایسے ان کی ذہن سازی کر دی کہ ان کو لگتا ہے کہ انہوں نے جو کیا وہ ان کے لیے باعث فخر تھا. نہیں دیکھیں، ڈی جی ایس پی آر نے بھی ایک چیز واضح طور پہ کہا تھا کہ جی اگر آپ صدق کے دل سے معافی مانگ لیں کہ یہ غلطی ہوئی ہے تو اس میں ایک چیز انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکتی ہے. تو انفارچونیٹلی اس پہ بھی بات نہیں کر رہے ہیں. سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل احمد شریف صاحب نے جو فرمایا، صدق کے دل سے معافی والی بات کی، تو اس کے بعد جو صدق کے دل ان کا تھا اس ٹولے کا، وہ آپ نے دیکھ لیا کہ وہ سوشل میڈیا پہ میمز بناتے رہے. جی ہاں دیکھیں، جنرل صاحب کی گفتگو کے بھی میمز بناتے رہے. انفارچونیٹلی ایسا ہے. لیکن آج دیکھیں، آج چیف نے ابھی ہی تھوڑی دیر پہلے چیف کا وہاں لاہور میں ایڈریس ہوا ہے، تو وہاں پہ چیف نے یہ ہائی لائٹ کی ہے کہ وی آر فیسنگ ڈیجیٹل ٹیررزم، جس میں لائز ہیں، فیک نیوز ہے، پروپیگنڈا ہے، ڈس انفارمیشن ہے، اور کوئی تصدیق نہیں کرتا نا شیئر سے پہلے، اور پھر ایسے نیریٹیوز بلڈ ہو رہے ہیں جو بالکل ٹوٹلی بیسڈ آن فالس کہانیوں پہ ہے. سیکنڈ، انہوں نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ جی جو پاکستان آرمی نے بیسیکلی ان کی خاموشی یا ہماری پیشنس کو کمزوری نہ سمجھا جائے، واضح کیا. اور تھرڈ چیز جو ہے
کیجیے ہے کہ کوئی ڈیل نہیں ہوگی ان لوگوں کے ساتھ جنہوں نے 9 مئی میں جو لوگ اس میں انوالو تھے، جو پلانرز تھے، فیسیلیٹیٹرز تھے. تو پاکستان آرمی کا ایک واضح موقف ہے کہ اس کے اوپر کہ ایز فار ایز 9 مئی از کنسرن اس پہ کمپرومائز نہیں ہوگا، کیونکہ جس طرح ہم نے بات کی ہے نا کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ فرسٹ ٹائم ایسا ایک انسیڈنٹ ہوا جب اسپیسیفکلی پاکستان آرمی اور پاکستان آرمڈ فورسز کو نشانہ بنایا گیا. دیکھیں کسی اور انسٹالیشن پہ تو ان کو ٹریٹ، یہ جو آپ ابھی بات کر رہے ہیں نا، اہم بات کر رہے ہیں چیف کی جو آپ بات بتا رہے ہیں، اس حوالے سے میں ذرا جاننا چاہوں گی کہ پھر ایسے لوگ جو کہ ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ بھی یا جو کچھ بھی کر رہے ہیں ان کو ٹریٹ کیسے کیا جائے، ان کے ساتھ پھر کیا کیا جائے؟ بریک، یہ اہم سوال ہے. بریگیڈیئر راشد صاحب آپ سے بھی، سر آپ سے بھی، اور بدرالدین صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ایک سوال جو کہ میں چھوڑ کر گئی تھی، بریگیڈیئر صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، باقی دونوں مہمان بھی موجود ہیں، بدرالدین صاحب، بریگیڈیئر راشد جنجوعہ صاحب. بریگیڈیئر راشد، بلکہ میں آپ سے شروع کرنا چاہوں گی، اس کا جواب پھر بریگیڈیئر مسعود صاحب کی طرف آتی ہوں کہ چیف نے جو اظہار خیال کیا، چیف آف آرمی اسٹاف نے جو گفتگو انہوں نے کی، اس حوالے سے میں ایک سوال چھوڑ کر گئی تھی کہ پھر جو ایسے لوگ ہیں جو ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر، سوشل میڈیا پر اس طرح کی حرکات کر رہے ہیں، تو بریگیڈیئر صاحب ان کو ٹریٹ کیسے کیا جائے، کیا کیا جائے؟ جی دیکھیں، ان کو ٹریٹ کرنے کا بڑا لاء میں واضح ہے، ان کو قرار واقعی سزا دی جائے، کیونکہ ڈیجیٹل ٹیررزم کہلائے گا نا. یہ جو ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر ہو رہا ہے، یہ ڈیجیٹل پلیٹ فارم کی ٹیررزم یا دہشت گردی کہہ لیں. دیکھیں، وہ ڈیجیٹل ٹیررزم کی طرف میں آتا ہوں. پہلے تو آپ یہ دیکھیں جو نارمل ٹیررزم ہوا ہے اس پہ کیا ہوا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ نہ ٹی ٹی پی کے جو دہشت گرد ہیں جو پکڑے جا رہے ہیں، جو بلیک ہیں، گرے بھی نہیں ہے، وائٹ بھی نہیں ہے، ان کو کنویکشن ریٹ کیا ہے کے پی کے میں. تو جوڈیشری کو کرمنل جسٹس سسٹم کی ماڈیفیکیشن اور اس طرف بھی دیکھنا چاہیے، کیونکہ اب یہ بحث زور پکڑتی جا رہی ہے کہ جو اینٹی ٹیررزم کورٹس ہیں وہ بالکل غیر مؤثر ہو چکے ہیں، اور ابھی ہمیں کوئی اسپیشل ٹیررسٹ کورٹس کی طرف جانا چاہیے. اب اس لیے یہ بھی ایک وائلنس ہے. اس کے لیے کیا ہماری جو عدالتیں ہیں وہ کیوں اس کا فیصلہ نہیں کر سکیں، وہ کیا پروسیکیوشن اور ایویڈنس میں خامیاں ہیں، یہ دیکھنا چاہیے. ڈیجیٹل کی آپ نے بات کی، تو ڈیجیٹل سپیس مانیٹرنگ کے لیے گارڈ ریلز لگانا، اس کے لیے ریگولیش کرنا کانٹینٹ کو، اکاؤنٹیبلٹی، یہ سارا ایک مربوط نظام ہے جو کہ ہمارے نظام جسٹس سے ملحقہ ہے. نظام جسٹس میں اگر آپ کو لبرل لاز نہیں ہوں گے اسٹرانگ، تو یہاں سے جو پکڑا جائے گا ڈیجیٹل لینڈسکیپ پہ، اس کو بھی سزا سے وہ بچ جائے گا. دنیا بھر میں ڈیجیٹل کانٹینٹ ماڈریشن کی طرف دنیا جا رہی ہے، اور ایک جوناتھن ہیڈت صاحب ہیں، وہ انہوں نے بڑی ایک کتاب لکھی ہے اس پہ، جو امریکہ میں یہ فینومینا ہے. تو انہوں نے لکھا ہے کہ پوری جنریشن زی جو ہے وہ 2014 میں جو کاما فیج ہوئے ہیں، وہ ایک فریجائلیشن انہوں نے ٹرم کوائن کیا، فریجلائز ہو گئے ہیں، فریگمنٹ ہو گئے ہیں، پولرائزڈ کر دیا ہے معاشرہ. ان کو اپنے جو ڈیسیجن لینے کی صلاحیت نہیں ہے، تو وہ کسی بھی کلٹ کو فالو کر سکتے ہیں. تو وہاں پہ وہ گارڈ ریلز کے لیے انہوں نے آلریڈی ایک میجرز سجیسٹ کر دیے ہیں، جو معاشرے میں یہ ڈیبیٹ جاری ہے کہ کس عمر میں کون سا کانٹینٹ کہاں دیکھنا چاہیے، کون سا لائک بٹن کہاں ہونا چاہیے، کس طرح وائرالٹی کو بچایا جائے، گارڈ ریلز کیسے امپوز کی جائیں، کس قسم کی ڈیجیٹل فائر وال رکھی جائے، کیسے اکاؤنٹیبلٹی کی جائے، جو پکڑا جائے اور اس کو نظام جسٹس اس کو لیبل لا میں مضبوط ہوں کہ اس کی سزا ہو. جی اچھا، بریگیڈیئر مسعود صاحب آپ کی طرف میں آؤں گی. یہ ڈیجیٹل ٹیررزم کے حوالے سے بھی ذرا کامنٹ کر دیجیے گا. اور چیف آف آرمی اسٹاف نے یہ بھی بڑے واضح الفاظ میں کہا ہے کہ یہ برداشت جو ہے اس کو ویکنس نہ سمجھا جائے، اس کی ایک ہماری لمٹ ہے ہماری بھی. جی ہاں، اس وقت تو واضح موقف چیف نے ابھی دے دیا ہے، تو میرے خیال میں جو شک تھا وہ دور ہونا چاہیے. سیکنڈ، جہاں پہ ڈیجیٹل ٹیررزم کی بات کی ہے، دیکھیں ایک تو ہمارے جو کرمنل پروسیڈنگ سے یا لاس ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے، جس میں مسائل آ رہے ہیں. پھر سپریم کورٹ نے ڈیسیجن دینا تھا، اسٹے ہے 1 سال ہو گیا، جس کی وجہ سے اسپیڈی جسٹس کی بات ہو رہی ہے نا، تو وہ ہو نہیں سکا. اور اس کے علاوہ دیکھیں پیکا جو ابھی ریسنٹلی بنا، جس کو پرائم منسٹر نے اس میں ایک امینڈمنٹ اپروو کی ہے، اٹ ول گو ٹو دی کیبنٹ کے بعد پارلیمنٹ میں جائے گا، تو اس میں امپورٹنٹ چیزیں ہیں، تو یہ چیزیں اس سے ایڈریس ہوں گی.
اور سیکنڈلی دیکھیں نا پاکستان جو ایک اور بنا ہے پاکستان سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی بنی ہے تو یہ بھی دس ڈائریکشن ہے رائٹ سٹیپ ہے. تو میرے خیال میں یہ ہوگا. اور پھر یہ ہے کہ پنشمنٹ ملنی چاہیے ایٹ آل کاسٹ. جس طریقے سے دیکھیں کہ ہم نے حال ہی میں انگلینڈ میں ایک کیس وہاں پہ کیا تھا تو اس میں وی سکسیڈڈ کہ اس میں اس پہ دوسرے بندے پہ جرمانہ ہو گیا تھا. تو میرے خیال میں دس اے ریکوائرمنٹ کہ ہمیں جو باقی جو بار لوگ بیٹھ کے یہ ڈیجیٹل ٹیررزم کر رہے ہیں چاہے کسی بھی ملک میں بیٹھے ہیں تو میرے خیال میں اس ملک کے قانون کے مطابق ہمیں وہاں پہ بھی کیسز کرنا چاہیے. اور پاکستان کے اندر یہ جو نئے لاس بنے ہیں ان کو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں ان کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے اور جو لوگ اس میں انوالو ان کو سزائیں ملنی چاہیے. اور وہاں بیٹھ کے تو بڑے دھڑلے سے وہ کرتے ہیں وہ یہ بالکل اسی طرح کر رہے ہیں. دیکھیں تو پھر دیکھیں نا دیٹس وائی چیف نے کہا تھا آرٹیکل 19 آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے مطابق چلیں کہ اس میں لمٹس اس میں کہا جہاں پہ فریڈم آف ایکسپریشن ہے فریم آف اسپیچ ہے بٹ دیر آر لمیٹیشنز کی نیشنل انٹیگریٹی کی جب بات ہوگی جہاں سیکیورٹی کی بات ہوگی ڈیفنس کی بات ہوگی دین آپ نے یہ ڈسٹینس رکھنا ہے درمیان میں. اب یہ نہیں ہے کہ اس کے آڑ میں آپ افواج پاکستان کو ملائن کریں اپنے مذموم مقاصد کے لیے اور جو مطلب جو ہمارے دشمن چاہتے ہیں. میرا خیال میں اس پہ ہمیں اس کو سیریس لینا چاہیے کسی بھی صورت میں. ٹھیک ہے جی. بدر الدین صاحب آپ کی طرف آئی. سر آپ ایک شہید کے والد ہیں, جوان اولاد والدین کا مان ہوتی ہے اور آپ تو ایک شہید کے والد ہیں, شہید قوم کا اثاثہ ہوتے ہیں. ایسے واقعات کبھی ہمارے حوصلے پست نہیں کر سکتے یقینی طور پہ, اور ان جوانوں کے لیے ان والدین کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے جس پلیٹ فارم سے جو خود اور جن کے بیٹے سرحدوں پر ہمارے دفاع کے لیے دن رات پہرا دیتے ہیں, کیا کہیں گے؟ اس کا تو قرآن میں واضح ہے شہادت سے اوپر تو انسان کے لیے کوئی رتبہ ہی نہیں رہ جاتا. بالکل یہ اللہ کے فیصلے ہیں کس کے نصیب میں شہادت ہے اور کس کے نصیب میں نہیں ہے. کچھ لوگ ہیں ساری عمر اس کے لیے ترستے رہتے ہیں لیکن ان کے نصیب میں یہ نہیں ہوتی ہے, اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ایک لمحہ کے لیے اللہ کے نام پہ نکلتے ہیں اور ان کو شہادت نصیب ہو جاتی ہے. بہت پیاری بات. دنیاوی طور پہ تو بہت بڑا نقصان ہے, میں اس سے انکار نہیں کرتا, جو ہمارے لیے ایک ناقابل برداشت صدمے کی صورت میں ہے. لیکن چونکہ میں ایک مسلمان ہوں اور اس پہ واضح قرآن میں ہدایات ہیں کہ شہید زندہ رہتا ہے, وہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ اس کو بخشش کا ذریعہ بنائے. میں تو ایک گنہگار اور سمپل سا انسان ہوں, ساری عمر میں نے ادب سے وردی کا ادب کیا ہے اور آج بھی کرتا ہوں اور مرتے دم تک کرتا رہوں گا. بہت اللہ اس ملک کو سلامت رکھے اور ہمیں اس کی بہتری کے لیے سوچنے کی توفیق عطا فرمائے. کیا پیاری رہی شہید کے والد ہیں, وہ کہہ رہے ہیں میں نے ساری زندگی ادب کے ساتھ وردی کا ادب کیا ہے. اور دوسری جانب ہم ابھی ایک کلپ چلا رہے تھے فردوس نقوی کا جنہوں نے کہا کہ حسان نیازی یونیفارم کو لہرا رہا تھا, تو کیا ہے کوئی بڑی بات نہیں. یہ سوچ کا فرق ہے نا, یہ سوچ کا فرق. 9 مئی کے سے افواج پاکستان کے رینکس اور فائل میں ریزنٹمنٹ ہے. جس طرح ایک وہ ہے سیکنڈ لواحقین جو شہداء کے ان میں بھی ہے کہ وہ رنجیدہ ایسے کیوں ہوا. تو میرا خیال میں پھر ان کا دیکھیں کنویں بدر کا جو دیکھیں ایمان کی طاقت دیکھ لیں اور ان کا دیکھیں عزم دیکھ لیں. یہ 3 بھائیوں کا اکلوتا بیٹا تھا, قربان کیا, لیکن سٹل ہی از ڈٹرمن کیجیے وطن کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے. اس طرح کے لوگ جو ہیں اس طرح کے جو فیملیز سے اب بھی پاکستان کے لیے. بدر الدین صاحب, بریگیڈیئر راشد جنجوعہ صاحب, بریگیڈیئر مسعود خان صاحب, آپ تینوں کے وقت کا بہت شکریہ. اور اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے پیر کے روز, سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.